बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमार और आज है एनजीओज का वर्ल्ड डे। एनजीओज क्या काम करती है और जो एनजीओज है आप देख सकते हैं हमारे पीछे फ्यूचर एजेंडा फॉर एनजीओज ऑफ पाकिस्तान। अतीक रहमान मिर्जा साहब है, प्रोग्राम डायरेक्टर हैं इंस्टीट्यूट ऑफ एनजीओ लीडरशिप एंड मैनेजमेंट। आपको खुशामदीद कहते हैं सर पाकिस्तान पीस टीवी में। सर आप बताएंगे फ्यूचर एजेंडा क्या है एनजीओज का पाकिस्तान में? फ्यूचर एजेंडा जी हम फॉलो कर रहे हैं यूएन को। तो यूएन का एजेंडा जो है वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है। 2015 से 2030 तक 17 गोल्स हैं। तो उनको अचीवमेंट के लिए तमाम एनजीओ जो हैं वो कोशिश कर रही हैं कि मुल्क के अंदर खुशहाली आए, गुर्बत में कमी आए, सेहत की सहूलतें मुहैया की जाएं, सफाई और साफ पानी और पोल्यूशन फ्री एनवायरनमेंट जो है उस पर काम कर रही हैं। तो हर एनजीओ का अपना एक एजेंडा है, अपना गोल है, उसके तहत वो काम कर रही है और ये सारे गोल मिलके सपोर्ट करते हैं यूएन के जो 17 गोल्स हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। ये 2015 से 2030 तक इनको कंप्लीट करना है और वो जो हमने इंडिकेटर्स मुख्तस किए हैं उम्मीद है इंशाल्लाह कि 2030 तक हम अचीव करेंगे। सर ये बताएंगे एनजीओज तो कुछ रजिस्टर्ड हैं, कुछ गैर रजिस्टर्ड हैं जो कि काम कर रही हैं पाकिस्तान में, तो वो फंड्स वगैरह इस तरह कलेक्ट हो जाते हैं। बहुत टाइम हम मीडिया में होते हैं, हमारे पास खबरें भी मौसूल होती हैं कि इस तरह के जो है ना फ्रॉड भी हो रहे हैं, करप्शंस भी हो रहे हैं और जिससे सैलाब आ जाते हैं हर बंदा एनजीओज में शामिल हो जाता है कि आओ जी वेलफेयर काम कर रहे हैं, रजाकाराना काम कर रहे हैं। वो अपनी एक इस तरह जिसकी कोई रजिस्ट्रेशन कुछ भी नहीं होता वो काम शुरू करते हैं, उस पर क्या कहेंगे? जी, जो डोनर इदारे हैं वो कभी भी नॉन रजिस्टर्ड एनजीओ को फंडिंग नहीं करते और जो डोनर इदारे हैं वो सिर्फ रजिस्टर्ड एनजीओ को ही फंडिंग करते हैं। अब आपने जो करप्शन की बात की है वो ज़्यादातर करप्शन आपको नज़र आएगी नॉन रजिस्टर्ड इदारों में। जो रजिस्टर्ड इदारे हैं उनकी मॉनिटरिंग के लिए वो रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी मौजूद होती है, तो रेगुलर उनको मॉनिटर कर रही होती है। तो उसमें रजिस्टर्ड इदारों में करप्शन के चांसेस जो हैं वो कम हैं। लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि 100% एनजीओ जो हैं वो करप्शन फ्री हैं। करप्शन तो एक कल्चर कह लें जो कि मुल्क के अंदर है और जिस तरह पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन में करप्शन होती है इसी तरह एनजीओ सेक्टर में भी होती है। तो दोनों सेक्टर में थोड़ी बहुत वो कहीं ना कहीं हो रही होती है। अब ये रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी जो है उनका काम होता है कि उसको कंट्रोल करना, उसको मॉनिटर करना और ताकि वो करप्शन को रोक सकें। जी सर बहुत शुक्रिया। आप ये बताते चाहिए सर जो एनजीओज है इसके अभी मुल्क के पाकिस्तान में आपको देख रहे हैं महंगाई तो गुर्बत हम बेस कर रहे हैं, इस चीज को मसाइल से हम निपट रहे हैं मुल्क पाकिस्तान में। तो सबसे बड़ा प्रोजेक्ट जो आप कहते हैं स्टार्ट होना चाहिए पाकिस्तान में एनजीओज का वो कौन सा है? मेरे ख्याल में सबसे बड़ा प्रोजेक्ट तो गुर्बत मकाओ है, क्योंकि पैसा है तो सारे काम हो जाते हैं। पैसा नहीं है तो पैसा खुदा तो नहीं है, लेकिन पैसा खुदा को बुला भी देता है, खुदा को याद भी करा देता है। तो पॉवर्टी जो है वो एक मसला है इस मुल्क का और इस पॉवर्टी को जब तक कम नहीं किया जाए, ख़त्म तो शायद क़यामत तक नहीं होगी, लेकिन पॉवर्टी को कम जब तक नहीं किया जाएगा तब तक ये मसाइल हल नहीं होंगे। तो गरीब जो है उसको सहूलतें तभी मिलेंगी जब उसके हाथ में पैसा होगा। पैसा होगा तो तालीम भी दिलवा सकता है बच्चे को, अच्छी सेहत हासिल कर सकता है, अच्छा घर ले सकता है, अच्छी एनवायरनमेंट में रह सकता है और अच्छा जॉब वो कर सकता है, अच्छा बिजनेस कर सकता है अगर पैसा है। तो एनजीओ इसके लिए काम कर रही हैं कि पॉवर्टी की रिडक्शन जो है उसमें अपने गोल उनका है, पहला गोल ही हमारा यही है पॉवर्टी रिडक्शन। तो उसके लिए हम काम कर रहे हैं। और हुकूमत को क्या करना चाहिए, हुकूमत को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? मेरे ख्याल में सबसे अहम जो एनजीओ की इन्वॉल्वमेंट पब्लिक सेक्टर के अंदर है वो ये है कि हुकूमत प्लानिंग में इनको शामिल करे। जब भी प्लानिंग की जाए, क्योंकि आम तौर पर आम एनजीओ जो हैं वो ग्रास रूट प्लानिंग उन्होंने की होती है, जबकि गवर्नमेंट इस पर यकीन नहीं रखती। गवर्नमेंट की टॉप डाउन प्लानिंग होती है, ऊपर से प्लानिंग होती है इस्लामाबाद से कोयटा के किसी गांव के लिए या पंजाब के किसी गांव के लिए। तो बेहतर ये है कि जब भी प्लानिंग की बात की जाए तो डिस्ट्रिक्ट लेवल से प्लानिंग नीचे से आए, यूनियन काउंसिल, तहसील और फिर डिस्ट्रिक्ट और फिर प्रोविंस लेवल पे, और फिर फेडरल गवर्नमेंट जो प्लानिंग करे उसमें एनजीओ को इन्वॉल्व किया जाए, क्योंकि एनजीओ ग्रास रूट पे काम कर रही हैं, उनके पास बेहतर इन्फॉर्मेशन होती हैं, बेहतर फीलिंग होती हैं, वो जानती हैं अवाम के असल मसाइल क्या हैं। तो जब भी प्लानिंग करें तो एनजीओ को इन्वॉल्व किया जाए। सर ये भी बताते जाएं कि अब जो बाहर की एनजीओज हैं
ملک کے پاکستان کی جو این جی اوز پرائیویٹ کام کر رہی ہیں ان کی بات نہیں کر رہے، جو باہر سے این جی اوز آ جاتی ہیں جبکہ پاکستان میں کوئی ایشو ہوتا ہے. ہم ایک ایشو خواتین کی بات کرتے ہیں، مختارہ مئی کیس آپ کے سامنے ہے، تو اس میں بہت ساری این جی اوز کا اپنا ایک رول رہا ہے. اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں باہر کی این جی او بھی ڈیفینیٹلی پاکستان میں لوگوں کی مدد ہی کر رہی ہوتی ہیں، اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ بعض دفعہ چیزوں کو مینیپولیٹ کیا جاتا ہے اور گورنمنٹ کے خلاف اور پاکستان کے خلاف وہ فگر اور وہ واقعات کو استعمال کیا جاتا ہے. اب اس میں پھر یہ رول گورنمنٹ کا ہی ہے کہ ایسی این جی او کو مانیٹر کیا جائے جو کہ ملک پاکستان کے خلاف کوئی کام کر رہی ہیں. جی، ملک کے پاکستان کے خلاف جو این جی اوز کام کرتے ہیں، جو فارن ایجنڈا رکھتی ہیں، تو اسی حوالے سے میں بات کر رہا تھا. بالکل اس کو ڈیفینڈ کرنا چاہیے، جو اس طرح کے کوئی اس طرح ایشو اٹھا کے اس کو بار بار اٹھاتے ہیں. جی بالکل، اسی پہ تو اس میں عام این جی او جو لوکل این جی او ہیں ان کا کوئی اہم رول نہیں ہے، وہ گورنمنٹ کا ہی رول ہے. گورنمنٹ ہی ان کو مانیٹر کرے اور گورنمنٹ ہی ان پہ چیک رکھ سکتی ہے کہ ان کی کوئی ایکٹیویٹی جو ہے وہ نہ ہمارے دین کے خلاف ہو، نہ ہمارے ملک کے خلاف ہو، نہ ہمارے عوام کے خلاف ہو. تو گورنمنٹ اس پہ اپنا فوکس کرے، مانیٹر کرے اور ان کو چیک رکھے ان پہ. فیوچر گول ٹارگٹس کیا ہے پاکستان میں؟ این جی اوز کو تو بہت سارا مشکلات ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں این جی اوز کا جو کردار ہوتا ہے فارن فنڈڈ بیس پہ ہوتا ہے، وہاں سے ڈونر آتے ہیں تو یہاں پر کام ہوتا ہے. لیکن آج کل آپ دیکھتے ہیں ملک پاکستان میں بہت سختی ہے اس چیز کی، چیک اینڈ بیلنس کی جا رہی ہے. یہ فنڈ آ رہے ہیں کس پرپز کے لیے یوز ہو رہے ہیں، اس میں کتنی کرپشن ہو رہی ہے اور کیا آ رہی ہے. فیوچر میں آپ کیا دیکھتے ہیں؟ میرے خیال میں یہ جو آج ہم ورلڈ این جی او ڈے منا رہے ہیں، دا این جی او ورلڈ کے پلیٹ فارم سے، اور مسٹر ظفر اقبال امبیسڈر ہیں، اس گڈ ول امبیسڈر ہیں اس ورلڈ این جی او ڈے کے. یہ 10واں سال ہے ہمارا یہ تقریب ہم یہاں منا رہے ہیں، اور اس کا مین آبجیکٹیو جو یہی ہوتا ہے کہ نیٹ ورکنگ ہو این جی اوز کے درمیان، ایک دوسرے کے ساتھ مل کر تعاون کریں اور مل کر کام کریں. اکیلی این جی او جو ہے وہ کچھ اتنا اچھا کام نہیں کر سکتی، ان کے پاس وسائل کی کمی ہوتی ہے. ابھی جو آپ نے ذکر کیا کہ فارن فنڈنگ کے حوالے سے، فارن فنڈنگ تو ایک عرصے سے پاکستان میں آ رہی ہے، این جی او کو مل رہی ہے. تو اب جو گورنمنٹ کی طرف سے تھوڑی بہت پابندی لگی ہے وہ صرف ان لوگوں پر لگی ہے جو کہ ان فنڈ کا غلط استعمال کر رہے تھے، یا وہ وسائل جو کہ بیرون ملک سے آ رہے تھے وہ غلط ذرائع سے آ رہے تھے. ادروائز کوئی پابندی نہیں ہے. گورنمنٹ اس کو انکریج کرتی ہے کہ این جی او اچھے کام کر رہی ہیں، ان کو باہر سے اگر فنڈنگ آ رہی ہے تو گورنمنٹ ان کو بالکل نہیں روکتی. اور دا این جی او ورلڈ ایک واحد این جی او ہے کہ جس میں کوئی لوکل ڈونر نہیں ہے. بہت شکریہ مرزا عتیق صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین، آج این جی اوز کا عالمی دن کے حوالے سے یہ ہمارا ایک اسپیشل پروگرام تھا. مزید معلوماتی پروگرام آپ دیکھتے رہیں پاکستان پیس ٹی وی کا. مجھے آپ دیجیے اجازت. اللہ حامی و ناصر. اللہ حافظ. اللہ حافظ.